इहा आस अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इलाइट मोशन से इस तरह का स्टेटस वीडियो क्रिएट करना सीखेंगे जो कि इंस्टाग्राम पर बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग पर चल रहा है। तो इस तरह का वीडियो किस तरह बनाते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को प्रॉपर्ली सही तरीके से बताऊंगा। अगर आप लोगों को कोई बात समझ में नहीं आती तो आप लोग मुझसे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पर पूछ सकते हैं, जिनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अगर आप लोगों को इंस्टाग्राम या टेलीग्राम यूज़ करना नहीं आता तो कमेंट सेक्शन में मुझसे जो है ना कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों की ज़रूर हेल्प करूँगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बगैर टाइम ज़ाया किए। तो सिंपली दोस्तों मैं इलाइट मोशन में आ चुका हूँ। इलाइट मोशन में आने के बाद सिंपली आप लोगों ने ये जो प्लस का आइकन दिख रहा है यहाँ पर आप लोगों ने क्लिक कर देना है और यहाँ से 9:16 का रेशो लेना है, 60 FPS लेना है और यहाँ से कलर आप लोग जो भी चूज़ करना चाहें कर सकते हैं। यहाँ पर मैं क्रिएट प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर क्रिएट प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद सिंपली दोस्तों आप लोगों ने प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है और यहाँ से एक शिप लेनी है। शिप लेने के बाद इसके कलर पे आना है। इस कलर में आके ये वाला कलर आप लोगों ने दे देना है। उसके बाद सिंपली यहाँ पर आप लोगों ने क्लिक कर देना है शिप पर क्लिक करने के बाद आप लोगों ने 3 डॉट पर क्लिक करके और यहाँ से आप लोगों ने स्टेज कंप्रेशन एरिया कर देना है ताकि ये इसमें एग्जैक्ट हो जाए। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं ये इसमें एग्जैक्ट हो चुकी है। उसके बाद हम प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे, मीडिया में आएंगे और ये से हम ये जो हमारा सॉन्ग से है उसका जो है ना ऑडियो हम निकालेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ 3 डॉट पर क्लिक करके एक्सट्रैक्ट ऑडियो पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर मैं इसका ऑडियो निकाल चुका है, यहाँ पर क्लिक करके मैं इसको क्लिक कर दूँगा। ठीक है, तो यहाँ से मैं इसको तकरीबन आप लोगों ने शिप पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आप लोगों ने इसको इसके एंड में लगा देना है। ठीक है, तो यहाँ पर बराबर हो गया। ठीक है, उसके बाद सिंपली दोस्तों ये इसके बराबर हो गया। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखना है जहाँ पर ये ख़त्म होती है तो यहाँ से आप लोगों ने इसको यहाँ पर क्लिक करके इनको ट्रिम कर देना है, फालतू हिस्से को आप लोगों ने कट मार देना है ताकि ये इसमें एजेक्स हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पर सॉन्ग्स का मैं लिरिक्स लिखता हूँ, मुझे याद है यहाँ पर या आस मतलब एक नात है, सॉन्ग्स नहीं है सॉरी, तो एक सिंधी में नात है तो मैं ये लिखता हूँ। ठीक है, या आस, ठीक है, या आस अथम, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ये लिरिक्स लिख दिए। उसके बाद बीचों बीच पर रहना है, या कलर पे आप लोगों ने क्लिक करना है, इसको कलर ब्लैक देना है। रिबोर्ड रेगुलर में आके यहाँ से आप लोगों ने सिंधी फ़ॉन्ट्स दे देने हैं जो भी आप लोगों ने देने। ये अगर फ़ॉन्ट्स आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक आप लोगों को मिल जाएगी। तो इसकी साइज़ में बढ़ा देता हूँ। ठीक है, उसके बाद मैं इसको खींच के नीचे लेके आऊँगा, यहाँ पर रखूँगा ताकि मैं आप लोगों को सिर्फ समझाने के लिए आसानी हो। ठीक है, यहाँ पर इधर। उसके बाद आप लोगों ने यह क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करके इसको भी इसके बराबर कर देना है और यहाँ पर आप लोगों ने सुनना है जहाँ पर आप लोगों का लिरिक्स ख़त्म होता है तो यहाँ पर हमारा ख़त्म होता है तो यहाँ पर हम रेड लाइन लगा लेते हैं और दूसरा हमारा लिरिक्स यहाँ पर ख़त्म होता है तो यहाँ पर मैं लिरिक्स रेड लाइन लगा लेता हूँ। तो यहाँ से आप लोगों ने क्या करना है, इसको कट मार देनी है। ठीक है, यहाँ से इस तरीके से आप लोगों ने इसको कट मार देनी है। ये तीनों में आपका लिरिक्स समझो, ये सॉन्ग्स के लिरिक्स सारे आप लोगों ने लिख दिए। उसके बाद काम होता है इसमें एडिटिंग का। तो यहाँ पर आप लोगों ने मिस्टेक नहीं करनी है, यहाँ पर आप लोगों ने ध्यान से देखना है, स्किप नहीं करना है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिरिक्स पर क्लिक करेंगे, इफेक्ट में आएंगे, एडिट इफेक्ट में आएंगे। एडिट इफेक्ट में आने के बाद आप लोगों ने सिंपली करना क्या है, नीचे आना है टेक्स्ट में। टेक्स्ट में आने के बाद ये टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म आप लोगों ने उठा लेना है। उसके बाद स्टैंडर्ड सेटिंग्स पर आप लोगों ने क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगों ने कोई भी छेड़छाड़ी नहीं करनी। नीचे आना है कंपाउंड में, इसको कंपाउंड पे रखना है। ठीक है, उसके बाद नीचे आएंगे, नीचे स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे स्ट्रेच का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर आप लोगों ने क्लिक कर देना है। एक की आप लोगों ने यहाँ पर लगानी है इसकी, उसके बाद आप लोगों ने एक की थोड़ा सा आगे आप लोगों ने इधर लगा देनी है। ठीक है, अपने हिसाब से यहाँ पर लगानी है, उसको आप लोगों ने तकरीबन 150 पर कर देना है। ठीक है, या 120 पर आप लोग कर दे जितना मैं यहाँ पर करता हूँ। उसके बाद आप लोगों ने फिर से यहाँ पर एक की लगानी है। इस की लगाने के बाद आप लोगों ने इसको बैग में लेके जाना है, इसको 0 पर रख देना है। ठीक है, उसके बाद आप लोगों ने फिर से यहाँ पर एक की लगानी है, यहाँ पर की लगाने के बाद आप लोगों ने इसको 10 पर कर देना है। ठीक है, तो ये आप लोगों को कुछ इस तरीके से दिखेगा। ठीक है, उसके बाद आप लोगों ने करना क्या है, या थोड़ा आगे फिर से एक की लगानी है आप लोगों ने, इसको आप लोगों ने और यहीं पे रहने देना। यहाँ पर था तो आप लोग इसको 0 पर लेके आएंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आप लोगों ने एक की लगानी है यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर की लगाने के बाद इसको आप लोगों ने तकरीबन 150 पर कर देना है। ठीक है, 150। उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर फिर से एक की लगानी है, यहाँ से थोड़ा सा मैं इसको यहाँ कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर लगाने के बाद यहाँ ये
اس میں آنے کے بعد آپ لوگوں نے اس کو پھر سے 0 پر لے کے آنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پر پھر سے کی لگانی ہے اور اس کو آپ لوگوں نے تقریباً 10 پر رکھ دینا ہے، ٹھیک ہے، اس طریقے سے۔ تو یہ دیکھ لیں، میں آپ لوگوں کو پلے کر کے دکھاتا ہوں کہ یہ کیسا دکھ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھ لیں، اس طریقے کا اس میں موومنٹ آ جائے گا، یہ اس میں موومنٹ آ گیا۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے پھر سے اس پر کلک کرنا ہے، ایفیکٹ میں آنا ہے، ایڈٹ ایفیکٹ میں آنا ہے۔ ایڈٹ ایفیکٹ میں آنے کے بعد یہاں سے آپ لوگوں کو ایک چیز کی ضرورت پڑے گی، تو وہ کون سے میں ہے، اسٹریپ، یہ والی، ٹھیک ہے، سموتھ ڈرائیونگ اینڈ ایڈنگ میں آئیں گے تو یہ سموتھ والا آپ لوگوں نے لے لینا ہے۔ اسٹینڈرڈ سیٹنگز پر آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے، سموتھ پر کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اسٹارٹنگ میں آنا ہے، اسٹارٹنگ میں آنے کے بعد یہ اسپیچر اینگل میں آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے، یہاں پر کی لگا کے اس کو 0 کر دینا ہے، ٹھیک ہے، فل کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں سے اٹھا کے ایک کی آپ لوگوں نے اینڈ سے تھوڑا آگے لگا دینی ہے اور اس کو آپ لوگوں نے اٹھا کے یوں کر دینا ہے، یا اینڈ میں لگا دے تو بھی آپ لوگوں کی مرضی ہے، اس کو فل کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر فل کرنے کے بعد آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس پر کلک کر کے آپ لوگوں نے ایفیکٹ میں آنا ہے، پھر سے اس میں آ کے آپ لوگوں نے اس والے میں آ کے فل یہاں پر اس طریقے سے۔ تو یہ میں آپ لوگوں کو پلے کر کے دکھا رہا ہوں، یہ دیکھ رہے ہیں اس میں کتنی اچھی سی موومنٹ آ گئی ہے، دیکھ لیں، ٹھیک ہے، وائٹ کا آگے گھوم رہا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے اس پہ پھر کلک کرنا ہے، ایفیکٹ میں آنا ہے، ایفیکٹ میں آنے کے بعد ایڈٹ ایفیکٹ میں آنا ہے، ٹھیک ہے۔ ایڈٹ ایفیکٹ میں آنے کے بعد یہاں سے آپ لوگوں کو اسٹرپ اٹھا لینی ہے، ٹھیک ہے، یہ اسٹرپ آپ لوگوں نے لے لینی ہے، اسٹرپ پر آپ لوگوں نے کلک کر دینا ہے، یہاں پر یہ کلر لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ لوگوں نے کاؤنٹ کو آپ لوگوں نے بالکل 0 پہ کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وڈتھ کو جو ہے نا آپ لوگوں نے یہاں سے تھوڑا کم کر دینا ہے، جتنا آپ لوگ رکھنا چاہیں اتنا رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، میں اتنے رکھتا ہوں۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے سمپلی کچھ بھی نہیں کرنا، یہاں پر آپ لوگوں نے پیس میں آنا ہے، یہاں پر پیس میں آ کے اسٹارٹنگ میں آپ لوگوں نے ایک کی لگانی ہے اور ایک کی آپ لوگوں نے اینڈ میں لگانی ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں پر میں اینڈ میں ایک کی لگا لیتا ہوں۔ اینڈ میں کی لگانے کے بعد آپ لوگوں نے اس کو تقریباً 50 پر کر دینا ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم 50 پر کر دیتے ہیں، یہاں سے میں اس کو 50 پر کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ کلر پہ کلک کر دینا ہے، یہ والا کلر میں نے دیا تھا تو میں اس کو بھی یہی کلر دے دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بیک جاتے ہیں، اس کے بعد نیچے آنا ہے، آپ لوگوں نے سموتھ کو تھوڑا بڑھا دینا ہے، ٹھیک ہے، تقریباً اس کو آپ لوگوں نے اتنی رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کو یہ دکھاتا ہوں کس طریقے سے یہ دکھ رہا ہے، یہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے بیک جانا ہے، بیک جانے کے بعد اس میں پھر سے کلک کرنا ہے، اس میں آ کے 3 ڈاٹ پر آپ لوگوں نے کلک کر کے اس کا کاپی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ کاپی کرنے کے بعد آپ لوگوں نے اس میں پھر سے کلک کرنا ہے، اسٹرپ کا اس میں ایفیکٹ میں آ کے 3 ڈاٹ پہ آ کے آپ لوگوں نے یہاں پر پیسٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ پیسٹ کرنے کے بعد یہاں پر آپ لوگوں نے آ کے کیا کرنا ہے، نیچے آنا ہے، نیچے آنے کے بعد آپ لوگوں نے کلر پر کلک کرنا ہے، کلر دوسرا آپ لوگ کوئی بھی دے سکتے ہیں، میں یہ گرین، یہ صحیح ہے، ٹھیک ہے، یہ کلر دے دیتا ہوں۔ یہ کلر دینے کے بعد سمپلی دوستو آپ لوگوں نے دیکھنا ہے، یہ یہاں پر آ چکا ہے، میں آپ لوگوں کو پلے کر کے دکھاتا ہوں یہ کیسے دکھ رہا ہے، یہ دیکھ لیں، یہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ ایفیکٹ میں آتے ہیں، اسٹرپ میں آتے ہیں اور یہاں پر آپ لوگوں نے یہ والا کلر دیا تھا، ٹھیک ہے، تو یہ کچھ اس طریقے سے دکھے گا۔ تو آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، اس میں آ کے ایفیکٹ میں آ کے یہاں سے تھوڑی مسٹیک ہوئی ہے، آپ لوگوں نے سموتھ کو جو ہے نا تھوڑا کم کر دینا ہے، یہ سموتھ کو اتنا بھی نہیں بڑھانا کہ یہ زیادہ ہی ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ایفیکٹ میں آنا ہے، پھر سے اس میں بھی آپ لوگوں نے سموتھ کو تھوڑا سا کم کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھ لیں کس طریقے سے آپ لوگوں کو دکھ رہا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے پھر سے اس پر کلک کرنا ہے، ایفیکٹ میں آنا ہے اور 3 ڈاٹ پر کلک کر کے ایفیکٹ میں آنا ہے، ایڈٹ ایفیکٹ میں آنے کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یہاں سے فیڈ ان فیڈ آؤٹ اٹھا لینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں نے فیڈ ان فیڈ آؤٹ پہ آ کے آپ لوگوں نے ان کو 0 کرنا ہے، فیڈ آؤٹ کو جو ہے نا آپ لوگوں نے یہاں پر 10 پر رکھ دینا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر 10 پر، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے ہم جیسے ہی اس کو یہاں سے دیکھ لیں، یہ پلے کریں گے، یہاں پر ختم ہوگا، یہ ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب آپ لوگوں نے یہاں پہ کام ختم ہوتا ہے، 3 ڈاٹ پر کلک کر کے 3 ڈاٹ پر کلک کر کے یہاں سے آپ لوگوں نے کاپی کرنا ہے، کاپی کرنے کے بعد آپ دوسرے لیرکس میں آپ لوگوں نے اس طریقے سے ایڈ کر دینا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر کلک کر کے پیسٹ کر دینا ہے، یہ یہاں پر پیسٹ ہو گیا، یہ دیکھ لیں، یہ دیکھ لیں اس طریقے سے، ٹھیک ہے، یہ اس طریقے سے آ گیا۔ تو دوستو اس طریقے سے آپ لوگ بنا سکتے ہیں، بہت ہی آسان ہے۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی تو کمنٹ سیکشن مجھے انسٹاگرام پر پوچھ سکتے ہیں، ٹیلی گرام کے لنک ڈسکرپشن ہے، وہاں پر جا کر مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کے لیے صرف اتنا ہی، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔